बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि ज़िंदा कौमें अपनी सकाफ़त को उजागर करती हैं और वो अपनी सकाफ़त को उजागर करने के लिए डिफरेंट मीडियम का इस्तेमाल करती हैं। जो कौमें अपनी सकाफ़त को उजागर नहीं करती वो दूसरों के रहम करम पर रह जाती हैं। कभी वो किसी मुल्क की सकाफ़त में दिलचस्पी लेते हैं और कभी किसी दूसरे मुल्क की सकाफ़त में दिलचस्पी लेते हैं। हमारी मिसाल भी कुछ इसी तरह से है, लेकिन बाहैसियत मुसलमान कौम कुछ हमारी कदरें मुश्तरक हैं। इसलिए आज हमने जिन दो इस्लामी तारीख़ी फ़िल्म का इंतख़ाब किया है वो भी कुछ इसी तरह से हैं। उनमें कुछ डिफरेंसेस हैं और कुछ सिमिलैरिटीज़ हैं। और उन दो फ़िल्म का नाम, एक वो फ़िल्म जो हमारे बिरादर इस्लामिक मुल्क तुर्की ने बनाई है, जी हाँ, उसका नाम इर्तगल गाज़ी है। और दूसरी एक जो हमारे बिरादर मुल्क ईरान ने बनाई है, मुख्तारनामा है, वो कुछ अर्सा पहले ही नशर की जा चुकी है। नाज़रीन, दोनों ही किरदार गाज़ी इर्तगल और मुख्तार एक लाजवाब किरदार हैं इस्लामी तारीख़ के। आप जानते हैं कि जब भी हम किसी किरदार को लेते हैं उसके मस्बत और मनफी दोनों ही पहलू होते हैं। इस फ़िल्म के, इस डॉक्यूमेंट्री के हिस्सा 2 में हम जिस अभी करैक्टर के बारे में आपको बताने लगे हैं, गाज़ी इर्तगल के बारे में, क्योंकि आजकल यही नशर किया जा रहा है और सोशल मीडिया पे भी इसकी धूम है। जी नाज़रीन, गाज़ी इर्तगल कौन था, आइए हम आपको बताते हैं। 446 में आकर शियों की हुकूमत को ख़त्म किया तुगरल बेग सल्जूकी ने। सल्जूक मुसलमान हुए थे महमूद गजनवी के दौर में। सल्जूक इनके बड़े का नाम था। तो एक दफ़ा महमूद गजनवी ने सल्जूक से पूछा, अगर मुझे तेरी मदद की ज़रूरत हो तो कितने आदमी पेश कर सकते हो? तो उसने एक तीर दिया, कहा ये एक तीर है मेरा, किसी को ये तीर भेजकर मेरे इलाके में भेज दो तो चंद घंटों में 1 लाख तलवारें तेरा पहरा देने के लिए तैयार हों। मेरे पास इतनी ताकत है। तो ये सल्जूक की नस्ल में था तुगरल बेग। अल्लाह ताला ने जब अरब ज़वाल का शिकार हो गए और ज़ौफ़ का शिकार हो गए, जैसे बुढ़ापे का कोई इलाज नहीं, जब कौमों पे ज़वाल आता है तो उसका भी कोई इलाज नहीं, फिर और कौम को जगह मिलती है। ड्रामा डब करवाया है, तर्जमा करवाया है उर्दू में, तुर्की का बना हुआ। तुर्की के ड्रामे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में, खुसूसन मुसलमान दुनिया में शौक से देखे जाते हैं। एक अर्तगरल के नाम से ड्रामा है और लिखा गया, अखबारों में आया कि हमारे वज़ीर आज़म साहब का पसंदीदा ड्रामा है। अब ये जो ड्रामा आपके मुल्क में नशर हो रहा है, तारीख़ी ड्रामा है। कि कौन शख्स है जिसकी शख्सियत ड्रामे में पेश हो रही है? ये सल्तनत उस्मानिया के बानी के बाप का ड्रामा है। सल्तनत उस्मानिया का जो बानी था उस्मान, वो इसी का बेटा था, अर्तगरल का बेटा था। और उसकी ज़िंदगी पर ड्रामा तुर्कियों ने बनाया है। ये ड्रामा पाकिस्तान में अभी नशर हो रहा है, मकबूल आम है और रोज़ाना अखबारों में हुकूमत इसका प्रचार कर रही है और ख़ुद वज़ीर आज़म भी इसके बहुत आशिक हैं, इसके चाहने वाले हैं। अब ये ड्रामा क्यों दिखाना चाहते हैं पाकिस्तानी हुकूमत में? आप जब पैदा नहीं हुए थे जवान, और बड़े पैदा हो चुके थे, छोटे थे उस वक़्त जब ज़ियाउल हक साहिब पाकिस्तान पर राज किया करते थे। सुल्तान यहाँ के फौजी जर्नल थे बनामे ज़ियाउल हक। उन्होंने पाकिस्तान को जिहादी बनाया, लश्कर बनाए, फ़िरकावारियत शुरू की, अफ़गानिस्तान की जंग में हिस्सा लिया, कश्मीर महाज खोला और क्या क्या उन्होंने, पंजाब के सिखों का महाज खोला और बहुत कुछ। पाकिस्तान पूरा उन्होंने जिहादी बना दिया। बच्चे बच्चे को, बूढ़े बूढ़े को उन्होंने जिहादी बना दिया। कलशनकोफें और छोनियाँ और तरबियत और ट्रेनिंग, लश्कर, मुल्क के अंदर जिहाद, 2 जिहाद बनाए, अंदरूनी जिहाद और बैरूनी जिहाद। अंदरूनी जिहाद शिया मारने का नाम था और बैरूनी जिहाद अफ़गानिस्तान और कश्मीर जाने का नाम था। जब भी लोग जाते ट्रेनिंग लेने तो वो उन्हें पूछते थे कि अंदरूनी जिहाद करना है या बैरूनी जिहाद करना है। उस जिहाद का नतीजा फिर पाकिस्तान को ऐसा दामनगीर हुआ, जान नहीं छूट रही पाकिस्तान की, अभी भी नहीं छूट रही।
اس کی داغ بیل ڈالنے کی جد و جہد ہو رہی تھی۔ اس خلافت عثمانیہ جو 1924 میں جنگ عظیم اول کے بعد جا کے ٹوٹ گئی، اس کا بانی ارطغرل، لکھنے میں ارطغرل آتا ہے، ارطغرل، مگر ٹرکش زبان میں غین نہیں بولتے، ارطغرل یہ بانی، وہ ایک نئی اسلام کی عالمی سلطنت قائم کرنے کے لیے تگ و دو اور جد و جہد کر رہا تھا، مار کے ہو رہے تھے۔ 656 ہجری کے قریب تاتاری فتنہ بغداد آیا ہے، 22 سے 24 لاکھ مسلمانوں کا قتل عام کیا، اور دریائے دجلہ ہفتوں تک 2.5 ملین مسلمانوں کے خون سے سرخ ہو کے بہتا رہا۔ 656 کے قریب یہ فتنہ یہاں پہنچا۔ ادھر مقابل سلطنت عثمانیہ کی تشکیل کی جد و جہد شروع تھی۔ ارطغرل یہ سلیمان شاہ کا بیٹا تھا، اور پونیا ہیڈ کوارٹر تھا سلجوقی سلطنت سلطان علاء الدین کا، اور یہ سلطان علاء الدین جب بادشاہ تھا تو ادھر مولانا روم آباد ہو چکے تھے، پونیا میں سیٹل ہو چکے تھے۔ یہ جو سلطان علاء الدین تھا سلجوقی، اس کی بھتیجی حلیمہ سلطان، اس کی بھتیجی حلیمہ سلطان، اس کی شادی ہوئی ارطغرل سے، جس کو اردو میں لکھتے ہوئے ارطغرل بولتے، ارطغرل سے ہوئی۔ اس کے 3 بیٹے ہوئے، اس کا چھوٹا بیٹا اس کا نام تھا عثمان۔ اس ارطغرل نے تاتاری فتنے کے خلاف اور ادھر صلیبی فتنے کے خلاف جنگیں لڑ کر سلطنت عثمانیہ، ایک نئی عالمی اسلامی سلطنت کے قیام کی داغ بیل ڈالی، بنیاد رکھی، اور پھر اس کا بیٹا جوان ہوا تو اس سلطنت کا نام اس کے نام پہ رکھا گیا، سلطنت عثمانیہ۔ ناظرین، 13ویں صدی میں جہاں ایک طرف منگولیوں نے خون کا بازار گرم کر رکھا تھا، دوسری طرف تمام تر ہولناکیوں کے باوجود چنگیز خان خوارزم کی سلطنت کے اوپر حملہ آور ہوا۔ یہ ہماری بدقسمتی ہی کہہ لیں کہ 13ویں صدی میں جس اسلامی سلطنت کی بنیاد رکھی جا رہی تھی وہ چنگیز خان کی قیادت میں رکھی جا رہی تھی۔ جب اس نے خوارزم کی سلطنت کو پاش کر رکھ دیا، اس وقت ترکی کی یہ حالت تھی کہ وہ مختلف قبائل میں بکھرا ہوا تھا، اور ہر قبیلے کا ذریعہ معاش کیا تھا؟ بھیڑ بکریاں چرانا تھا۔ اور اس ترکی کے مختلف قبائل میں سے ایک سب سے جو طاقتور قبیلہ تھا، اس کا نام کئی قبیلہ تھا، اور اس کئی قبیلے کا جو سردار تھا، جو شاہ تھا، وہ شاہ سلمان تھا۔ اس شاہ سلمان کے 4 بیٹے تھے، اور تیسرے نمبر پہ جو بیٹا تھا اس کا نام ارطغرل تھا۔ شاہ سلمان نے چنگیز خان کی ہولناکیوں کو دیکھ کر اپنا آبائی شہر خراسان کو چھوڑ کر حلب جانے کا فیصلہ کیا، اور اسی دوران حلب جاتے ہوئے جب دریائے فرات کو کراس کرنے لگا، اسی دریا میں ڈوب کر مر گیا، اور قبیلے کے باقی لوگوں نے متفقہ طور پر غازی ارطغرل کو قبیلے کا سردار منتخب کر لیا۔ اور یوں ناظرین، اس طرح جو ہے غازی ارطغرل کو پہلے دفعہ قیادت کا موقع ملا، ایک قبیلے کی سربراہی ملی، اور یہیں سے اس نے اپنی فتوحات کا سلسلہ جاری رکھا۔ ناظرین، اس ارطغرل کی شادی حلیمہ نامی خاتون سے ہوئی، اور اس کے 3 بیٹے تھے۔ ان تینوں بیٹوں میں جو سب سے چھوٹا بیٹا تھا اس کا نام عثمان تھا، اور اسی نے ہی سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ 1517 میں جا کے اس نے اپنے آپ کو خلیفہ ہونے کا اعلان کیا، اور پوری دنیا میں ایک عظیم سلطنت اسلامی کی بنیاد رکھ دی، جس کا نام سلطنت عثمانیہ تھا، جو بعد میں 1924 میں جا کے ختم ہوئی۔ ناظرین، اب اس فلم کے جو حصہ سوئم ہوگا اس میں ہم مختار کے کردار کو ایکسپلین کریں گے، اور اس میں مختلف مسالک کے کیا نظریہ ہے وہ ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے۔